बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं मुनीर टीवी और मैं हूं मलक मुनीर हुसैन। कल मीडिया से गुफ्तगू करते हुए राना तनवीर हुसैन ने जो साहबज़ादा मियाँ जलील अहमद शरकपुरी के बारे में नाज़ेबा और गैर इखलाकी ज़ुबान इस्तेमाल की, इस बाज़ारी ज़ुबान पर मैं राना तनवीर हुसैन की शदीद अल्फाज में मज़म्मत करता हूँ और उनसे ये मुतालबा करता हूँ कि आप अपने ये अल्फाज जो हैं वापस लें, जो आपने बिल्कुल जो है बाज़ारी ज़ुबान इस्तेमाल की है। और यहाँ पर मैं आपसे चंद एक सवाल भी करना चाहता हूँ। मेरा सबसे पहला आपसे सवाल ये है कि क्या साहबज़ादा मियाँ जलील अहमद शरकपुरी ने नून लीग की टिकट हासिल करने के लिए कोई दरख्वास्त दी थी? और अगर कोई दरख्वास्त दी है तो उसका जो है प्रूफ पेश करें। और दूसरी बात ये है कि क्या उन्होंने आपसे भी ज़ुबानी कलामी भी टिकट मांगा था, बल्कि आप उनको टिकट देने के लिए उनके घर आए थे और बार बार जो है आपने इसरार किया था। और जब आप टिकट दे रहे थे तो आपको साहबज़ादा मियाँ जलील अहमद शरकपुरी ने ये बात क्लियर की थी कि नवाज़ शरीफ की जो मौजूदा सियासत है इससे मुझे शदीद इख्तलाफ है, उनको इस तरीके से सियासत नहीं करनी चाहिए, ये रवैया जो उन्होंने अब अख्तियार कर रखा है ये नहीं करना चाहिए। तो इसके बाद जो है, इसके बावजूद आपने टिकट दे दी थी। तो ये बात तो क्लियर हो गई कि टिकट मिलने से पहले भी जो है साहबज़ादा मियाँ जलील अहमद शरकपुरी नवाज़ शरीफ से इख्तलाफ रखते थे और अब भी रखते हैं। उनका एक अपना मौक़िफ़ है, वो हर वक्त जो है पाकिस्तान की सालमियत, पाकिस्तान के इज़्ज़त और वक़ार और मखलूक़ खुदा की खिदमत की बात करते हैं। और वैसे भी नवाज़ शरीफ कोई मासूम तो है नहीं कि उससे इख्तलाफ नहीं रखा जा सकता। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में फ़कत अपनी और अपने हबीब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत जो है वो गैर मशरूत रखी है। और आगे फरमाया कि अगर वालदैन भी तुम्हें शिरक का कहें तो उनकी भी अताअत ना करो। यानी अगर वालदैन भी कोई गलत काम का कहते हैं तो आप उनकी बात मानने से इनकार कर सकते हैं, आप उनसे इख्तलाफ रख सकते हैं। लेकिन अफसोस का मुकाम है कि ये एक सियासी लीडर जो है नवाज़ शरीफ, इसको एक ऐसा आंबर बना के पेश किया जा रहा है कि अगर आप इससे इख्तलाफ करेंगे तो आप ऐसे जैसे आपने कोई गुनाह अज़ीम कर लिया हो। मियाँ जलील अहमद शरकपुरी का जो मौक़िफ़ है वो एक असूली मौक़िफ़ है और वो पाकिस्तान की इज़्ज़त और हुर्मत की बात करते हैं और मखलूक़ खुदा की खिदमत की बात करते हैं। और वो ये चाहते हैं कि अगर आपने एक जमहूरी पार्टी बनाई हुई है तो उसको जमहूरी ही रखा जाए, ना कि उसमें एक आमराना सोच जो है वो रखी जाए कि बस जो क़यादत ने कह दिया वो सही है या गलत, बस उसको तस्लीम कर लिया जाए। और इसके साथ साथ मैं आपको ये कहना चाहूँगा, राना तनवीर हुसैन साहब, आपको चाहिए कि आप आवाम को ये बताएं कि आपने 12-13 सालों से इस इलाके में क्या काम किया है। एक भी आपका काम जो है नुमाया नहीं है जो आपने इलाके की तरक्की और खुशहाली के लिए किया हो। और इसके साथ साथ जो नून लीग की आला क़यादत है उससे भी ये कहना चाहूँगा कि खुदारा अगर आपका ये इलाका है और इधर से लोग नून लीग को ही सपोर्ट करते हैं तो आप अपना नुमाइंदा बदलें। ये मुतकब्बराना अंदाज़ और ये गुरूर और तकब्बर और ये इस तरीके से शरकपुर शरीफ में आकर साहबज़ादा मियाँ जलील अहमद शरकपुरी को आपका ये धमकियाँ लगाना, ये हम इसकी शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हैं। और अगर आपने अगला इलेक्शन लड़ा तो इंशाअल्लाह ताला हजूर शेर रुबानी का सदका और इंशाअल्लाह ताला इलाके के जो लोग हैं आपके गुरूर तकब्बर को खाक में मिला देंगे और अवाम देखेगी कि अल्लाह ताला के फजल व करम से जो है मियाँ जलील अहमद शरकपुरी अब कामयाब होंगे। और यहाँ पर यह बात भी बता दूँ कि राना तनवीर हुसैन ने अगला इलेक्शन जो है इस बात पे लड़ना था कि मैंने जो शरकपुर की गैस की लोड शेडिंग का मसला है उसको हल करता हूं और जो सिखावाला के मुकाम पर ननकाने की तरफ से गैस पाइपलाइन आई हुई है उसको शरकपुर से कनेक्शन करूंगा और दूसरा जो है सगियां चौक जो है वो बनाऊंगा। इस दो बातों पर इलेक्शन लड़ने थे तो साहबज़ादा मियाँ जलील अहमद शरकपुरी ने ये दो काम पहले ही करवा दिए हैं।
تو اس وجہ سے بھی جو ہے یہ خوف زدہ ہے اور اس کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں میاں جلیل احمد شرک پوری کی بڑھتی ہوئی مقبولیت کو دیکھ کر۔ تو اس بات سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ سیاستدان کون ہے اور عوامی خدمت گزار کون ہے۔ میاں جلیل احمد شرک پوری کی سیاست جو ہے وہ عوامی خدمت سے شروع ہوتی ہے اور عوامی خدمت پر ہی ختم ہوتی ہے، وہ عوامی مسائل پر سیاست نہیں کرتے۔ اور اس کے علاوہ یہ چیز بھی نوٹ کی گئی ہے کہ ان کے پاس اگر کوئی بندہ کام لے کر جاتا ہے تو وہ یہ نہیں دیکھتے کہ اس بندے کا گروپ کیا ہے، اگر اس کا کام جو ہے جائز ہے اور وہ کر سکتے ہیں تو وہ فوری کر دیتے ہیں۔ تو یہاں پر میں یہی گزارش کرنا چاہوں گا کہ خدا را لوگ ہوش کے ناخن لیں، لوگ سوچ سمجھ کر ووٹ دیں۔ نواز شریف کو کوئی ایک معصوم بنا کر پیش نہ کیا جائے، اس سے اختلاف بھی کیا جا سکتا ہے اور وہ غلطی بھی کر سکتا ہے، تو لہٰذا جہاں تک ممکن ہو پارٹیوں کے اندر بھی اختلاف رائے کو برداشت کیا جانا چاہیے، یہی حقیقی جمہوریت ہے۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ لوگ جو ہیں رانا تنویر حسین کی یہ جو موجودہ میڈیا کے ساتھ کی گئی گفتگو ہے اس کی مذمت بھی کریں گے اور اپنا غصہ جو ہے وہ ووٹ کے ذریعے بھی نکالیں گے کہ جو کچھ بھی ہو جائے انشاءاللہ تعالی اس دفعہ جو ہے سوچ سمجھ کر ووٹ دیں، اور اس نے 12-13 سال میں ایک بھی علاقے کا نمایاں کام نہیں کیا ہے تو اس کو واپس مرید کے بھیجا جائے۔ اور یہاں پر یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ ایک دفعہ میں حلفاً یہ بات کر رہا ہوں کہ میرا مریدکے میں جانا ہوا کسی دوست کے ساتھ، تو وہاں پر چند لوگ جو تھے وہ رانا تنویر حسین کی مخالف پارٹی کے ہوں گے، تو انہوں نے کہا کہ بھائی جان ہم نے تو ان کو مریدکے سے ریجیکٹ کر دیا ہے، نکال دیا ہے اس نکمے کو، تو آپ شرق پور شریف والوں نے ان کو سر پہ چڑھایا ہوا ہے اور اس کو جو ہے وہ گلے لگایا ہوا ہے، یہ بندہ جو ہے یہ کوئی کام کاج کا نہیں ہے، تم اس کو 15 سال کیا جب تک اس کی زندگی ہے اس کو اپنے اوپر سربراہ بنا کے رکھو، ایم این اے بنا کے رکھو، یہ تمہارے کوئی کام نہیں آئے گا۔ آج اس بندے کی بات جو ہے وہ میرے ذہن میں آ رہی ہے کہ اس نے بالکل ٹھیک کہا تھا، یہ صرف جو ہے ادھر ایم این اے جو ہے شپ انجوائے کرنے آتا ہے اور بس، اس کے علاوہ اس کو کوئی کام نہیں ہے۔ خدا را رانا تنویر صاحب ہمارے حلقے کی جان چھوڑیں، اپنے گھر میں جائیں، وہاں پر جا کے الیکشن لڑیں، وہاں پر لوگوں کو ٹائم دیں اور یہ علاقہ جو ہے یہ ہمارے لیے چھوڑ دیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس دفعہ جو ہے ہمارا ایم این اے شرق پور شریف سے ہوگا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے جو ہے میاں جلیل احمد شرق پوری صاحب کامیاب ہوں گے۔ ہم ان کے ساتھ ہیں، اہلیان شرق پور ان کے ساتھ ہیں، پورا علاقہ ان کے ساتھ ہے، اور میں دیکھ رہا ہوں کہ آئندہ دنوں میں بہت سارے جو دھڑے ہیں وہ ان کا جو ہے ان کے ساتھ ان کی پارٹی میں شامل ہونے جا رہے ہیں، اور ان کی جو شخصیت ہے اس سے متاثر ہو کر اور ان کے جو اس دفعہ کام ہیں، دیکھیں کہ ہم ہمیشہ یہ کہتے تھے کہ میاں جلیل احمد شرق پوری جو ہے، میں خود کہتا تھا کہ وہ کام نہیں کر سکتے، لیکن میاں جلیل احمد شرق پوری نے اپنے کام سے یہ بات ثابت کی ہے کہ ہم غلط تھے۔ انہوں نے کام کر کے دکھایا ہے، عوامی مسائل پر سیاست نہیں کی ہے۔ آج گھروں میں بیٹھی ہوئی مائیں بہنیں ان کو دعائیں دیتی نظر آتی ہیں۔ آج شرق پور شریف میں ہر گھر میں چولہا جل رہا ہے تو وہ میاں جلیل احمد شرق پوری کی وجہ سے اب گھروں میں گیس آتی ہے۔ آج اگر سگیاں چوک بن رہا ہے تو وہ میاں جلیل احمد شرق پوری کی کاوش سے۔ ہم میاں جلیل احمد شرق پوری کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور انہیں یقین دلاتے ہیں کہ ہم آپ کے ووٹر نہیں، انشاءاللہ تعالیٰ سپورٹر بنیں گے اور آپ کا بھرپور ساتھ دیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے میاں جلیل احمد صاحب کامیاب ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اور رانا تنویر حسین کو مرید کے چھوڑ کے آئیں گے انشاءاللہ۔